Salam मेरे अजीज listeners, welcome back to your own channel Self Belief, which is specially made for novel lovers. Today is a complete novel named as तेरी चाहत में by निदा अली अब्बास. So let's start it. उसने कहा, कैसे मैं तुम्हारे इश्क को समझूं? मैंने कहा, इश्क कर, बहुत कर और इंतहा करके छोड़ दे. वो अक्टूबर की एक गीली, आवारा, अजब यासियत भरी शाम थी. ऐसे में रेलिंग पर दोनों कोहनियाँ टिकाए उसकी नज़रें दूर आसमान पर गरूब होते सूरज की किरणों पर जमी थी. परिंदे गौल दर गौल अपने अपने ठिकानों की तरफ लौट रहे थे. शाम की सुर्खी धीरे धीरे रात की स्याही में बदल रही थी. वो यकटुक सूरज की किरणों को देख रहा था, बिना पलकें झपकाए, साकित, जामिद, मट्टी की औरत की तरह. यकयक सर्द हवा का झोंका उसके चेहरे से टकराया. फिजा में नस्वानी कहकहे की आवाज़ गूंजी तो वो चौंक उठा. नज़रें बेइख्तियार लॉन की तरफ उठी, जहां वो चारों सर जोड़े न जाने क्या सरगोशियां कर रही थीं. एमल के हाथ में मोबाइल था. उसका हाथ मुसलसल की पैड पे चल रहा था. नवाल और मिशाल मुसलसल बोले चली जा रही थीं और नमल चेहरा दोनों हाथों में सजाए उन्हें बोलते सुन रही थी. जब ही किधर गया जब ही एमल के हाथ में थामा मोबाइल बज उठा था, वो चारों घबरा उठी थी. एमल ने घबरा कर मोबाइल मिशाल की गोद में फेंक दिया और मिशाल ने नवाल की तरफ बढ़ाया था. इससे पहले कि नवाल नमल की गोद में फेंकती, वो कानों को हाथ लगाती उठकर अंदर की जानिब भागी थी. मगर वो तीनों भी खबरदार थीं. मोबाइल वहीं घास पर फेंक कर उन तीनों ने रास्ते ही में उसे जा लिया था. फिजा में एक बार फिर कहकहा गूंजा था. अब फिर तीनों ने नमल को घेर रखा था. मोबाइल अब नवाल के हाथ में था. नमल मुसलसल मुंह बनाते हुए कुछ कह रही थी और बाकी सारी पेट पर हाथ रखे बस हंसती ही चली जा रही थी. उफ, ये लड़कियां न जाने इतनी हंसी लाती कहाँ से हैं. ऑन ने गहरा सांस फिजा के सुपुर्द किया था. तभी पीछे किसी की मौजूदगी का एहसास करके वो सीधा हुआ. कब से देख रहा हूँ जनाब की नज़रें मुसलसल एक ही चेहरे पर टिकी हुई हैं. नज़र लगानी है क्या बेचारी को? आरिज शरारत से एक आंख दबाता हुआ उसके करीब आया था. ऑन ने घूर के उसे देखा. शट अप, मैं अपनी सोच में गुम था, मैं उसे नहीं देख रहा था. कैसे? आरिज ने शरारत से आईब्रो उठा के उसे पूछा. बकवास न कर, मेरा मजाक का बिल्कुल भी मूड नहीं है. ऑन ने संजीदगी से उसे देखा. यार एक बात तो बता, ये हर वक्त एक ही जैसा पोज बना बना के तेरा मुंह दुखता नहीं? अब की बार आरिज संजीदा था. ऑन ने घूर के उसे देखा और अगले ही पल फिजा में मुश्तरका कहकहा गूंजा था और लॉन में बैठी लड़कियों ने बेसाख्ता सर उठाकर ऊपर देखा और अगले ही लम्हे आहिस्ता आहिस्ता वो चारों अंदर की जानिब खिसक ली थी. उनकी हरकत पे ऑन के होंठों पे बेसाख्ता मुस्कुराहट रेंगी थी. बड़ा मैं हूं तुमसे 2 साल और घर की लड़कियों की जान जाती है तुम्हें देखकर. क्या है ये सीक्रेट? मुझे भी बताना. कैसे तुम्हें देखते ही सारी कोनों कुदरों में छुपना शुरू कर देती हैं? आरिस ने मुस्कुराती नज़रों से उसे देखा था. भूत नज़र आता हूँ मैं तुम्हें. मैं भूत एक सेकंड यार, देखो यहाँ मिस्टेक से, मेरा कोई कसूर नहीं है. भूत नज़र आता हूँ तुम्हें मैं. ऑन ने उसे घूरने पर इत्तफाक किया. मैं भी? आरिस ने कंधे उचकाते हुए धीरे से जवाब दिया. ऑन के होठों पे मुस्कुराहट रेंगने लगी. सर्दी बढ़ रही है, चलो नीचे चलते हैं. आरिस का कंधा थपथपाते हुए वो बोला. सीधी तरह कहना, जाने बहारा के अंदर चले जाने से जाने नज़ारा ख़त्म हो गया है. चलो हम भी कूच कर जाएं. आरिस ने आंख दबाते हुए शरारत से कहा था, मगर अगले ही लम्हे ऑन के पड़ने वाले ज़बरदस्त मुक्के पे उई करके रह गया. जालिम इंसान. आरिस ने मसनूई गुस्से से उसे देखा था, मगर ऑन नज़रअंदाज करता सीढ़ियों की जानिब बढ़ गया. मगर पीछे से आती आरिस की आवाज़ ने गोया उसके कदमों को जकड़ लिया था. पापा चाहते हैं मैं नमल के प्रपोजल पर गौर खौज करूं और यकीनन तुम इनकार करोगे? ऑन ने बिना मुड़े जवाब दिया था. पापा ने मुझसे रिक्वेस्ट की है ऑन. आरिस के चेहरे पर संजीदगी थी. ऑन के चेहरे पर फैली मुस्कुराहट सिमटी थी. और मल्लाहा का क्या बनेगा? ऑन ने संजीदगी से आरिस को देखा. शादी तो मैं मल्लाहा से ही करूँगा, मगर मैं तुझे खबरदार कर रहा हूँ, पापा नमल की शादी जल्द करना चाहते हैं. सो बी केयरफुल जानी. आज पापा ने मुझसे बात की है, कल नमल के मुकाबिल किसी और को भी खड़ा कर सकते हैं. आरिस उसका कंधा थपथपाते हुए बोला था. तुम फिलहाल
पापा को मल्लाह का बताओ और नमल वाला किस्सा पापा को कहो, समेट दें, वो अभी पढ़ रही है। ऑन संजीदगी से कहता हुआ आगे बढ़ा था। कमीने, सीधे मुंह न बोलना कि तू उसे पसंद करता है। आरिस पीछे से चिल्लाया था। अभी तेरा भाई इतना कमज़ोर नहीं हुआ, जिस दिन कमज़ोर पड़ गया उस दिन सबसे पहले तुझे ही बताऊंगा। ऑन ने मुस्कुराते हुए पीछे मुड़कर उसे देखा था और फिर मुड़ते ही तेज तेज सीढ़ियां उतरता चला गया। सुबह नाश्ते की टेबल पर गैर मामूली खामोशी थी। लड़कियां अपने अपने कमरों में बिस्तरों में दुबकी पड़ी थीं। बड़े पापा और चाचू नाश्ता करने में मगन थे। ऑन अपने सामने अखबार फैलाए थोड़ी थोड़ी देर बाद चाय पर भी नजरे करम डाल ही लेता। बड़ी मम्मा और फुप्पो किचन में खानसामा के साथ नाश्ता बनाने में मसरूफ़ थीं, जबकि चची जान नाश्ता सर्व करने में लगी हुई थी। ऐसे में चारों तरफ छाई खामोशी में हल्की सी हलचल मच गई। मेज़ पे मौजूद अफराद की नज़रें बेइख्तियार सीढ़ियों पर उठी थीं। हल्की आसमानी टखनों तक आती लंबी कमीज और तंग चूड़ीदार पजामे में मलबूस, शानों के गिर्द लिपटा हम रंग दुपट्टा, लंबे सीधे स्याह बाल कमर पे लहरा रहे थे। हाथों में थामी बुक्स तेज तेज सीढ़ियाँ उतरती वो आस पास से बेनियाज थी। अस्सलाम वालेकुम बड़े पापा। चाचू बुक्स मेज़ पे रख कर कुर्सी खींच कर बैठते हुए वो बोली। वालेकुम सलाम पापा की जान। वैसे मैं अभी सोच ही रहा था आज इतनी खामोशी क्यों छाई हुई है। मेरी बाकी 3 परियां कहाँ हैं? उन्होंने यूनिवर्सिटी नहीं जाना? बड़े पापा ने मुस्कुराते हुए उसे देखा। आज उनकी क्लासेस ऑफ हैं बड़े पापा, नमल ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया और चच्ची का लाया हुआ नाश्ता ब्रैकेट पराठा नज़रअंदाज करके बॉयल एग उठा लिया। सीधी तरह नाश्ता करो तो लगा दूं कि मैं तुम्हें रोज़ अंडा खा के चली जाती हो। किचन से निकल कर आते हुए मामा ने उसे जल्दी जल्दी अंडा खाते हुए देख कर कहा था। मामा लेट हो रही हूँ मैं। पानी का ग्लास उठाते हुए वो तेज़ी से बोली। नमल। पापा ने तादीबी नज़रों से उसे घूरा था मगर वो नज़रअंदाज कर गई। नमल बेटा ये दूध का ग्लास ख़त्म करो। बड़ी मामा ने उसके आगे दूध का ग्लास ला रखा था। बड़ी मामा आप जानती हैं मैं दूध नहीं पीती, वो बेचारगी से बोली थी। उसी लम्हे हाथ में ब्रीफ केस थामे दूसरे हाथ से कफ लिंक्स बंद करता आरिस सीढ़ियाँ उतरता दिखाई दिया था। अस्सलाम वालेकुम पापा, करीब आकर ऊंची आवाज़ में बोला। वालेकुम सलाम, बैठो नाश्ता ठंडा हो रहा है। बड़े पापा उसे अफरा तफरी से जाते देख कर बोले थे। सॉरी पापा आज बहुत ज़रूरी मीटिंग है, देर हो रही है मुझे, वहीं कर लूँगा ऑफिस में। तेज़ तेज़ बोलता वो आगे बढ़ा था। आरिस भाई अगले ही लम्हे नमल की पुकार पे उसे ठहरना पड़ा। मुझे यूनिवर्सिटी छोड़ देंगे? ड्राइवर कल से छुट्टी पे है। ओह सॉरी यार, आई एम टू लेट। तुम पापा और चाचू के साथ चली जाना, वो ऑफिस जाते हुए रास्ते में तुम्हें ड्रॉप कर देंगे। आरिस जल्दी से बोला था। आरिस भाई मेरा बहुत ज़रूरी टेस्ट है, अगर मैं लेट हो गई तो सर दाऊद बहुत बेइज्जती करेंगे, वो भी पूरी क्लास के सामने, वो बेचारगी से बोली। ऑन ने अखबार सिरका कर ज़रा की ज़रा उसे देखा। ब्रैकेट उसे लगा कि वो अभी के अभी रो देगी। ओह शिट यार, आरिस ने बेसाख्ता सर पे हाथ फेरा। तुम जाओ मैं इसे ड्रॉप कर दूंगा। ऑन ने संजीदगी से आरिस को जवाब दिया, जिसने ऑन की बात सुनते ही गहरा सांस लिया था और फिर सबसे आंख बचाकर ऑन को देखकर बाईं आंख दबाकर तेज़ी से बाहर निकल गया। ऑन ने बेइख्तियार सटपटा कर आसपास देखा मगर सब नाश्ते की तरफ मतवज्जा थे। सिर्फ नमल थी जो सर झुकाए ज्यों की त्यों खड़ी थी। तुम जल्दी से ये दूध ख़त्म करो और बाहर आ जाओ, मैं तुम्हारा वेट कर रहा हूँ। संजीदगी से कहते हुए वो वॉलेट और चाबियाँ उठाकर बाहर निकल गया। मुंह बसोरते हुए नमल ने दूध का ग्लास मुंह से लगाया और फिर सबको खुदा हाफिज़ कहकर तेज़ी से बाहर निकल आई। सामने ही ड्राइविंग सीट पे मौजूद मोबाइल कान से लगाए वो किसी से बात करने में मसरूफ़ था। उसे आते देखकर मोबाइल ऑफ करके डैशबोर्ड पे रख दिया। नमल दिल ही दिल में चल तू जलाल तू का विर्द करती हुई गाड़ी का पिछला दरवाज़ा खोलने लगी। आगे आगे बैठो, ड्राइवर नहीं हूँ तुम्हारा। ऑन ने उसे कड़ी नज़रों से देखा। थूक निगलती हुई वो कार का अगला दरवाज़ा खोलकर बैठ गई। उसके बैठते ही ऑन ने गाड़ी आगे बढ़ा दी। ब्रैकेट मजाल है जो इस बंदे के मुंह पे कभी मुस्कुराहट देखी हो। हर वक्त गुस्सा सजाए रखता है, हर वक्त गुस्सा सजा रहता है और लगता ही नहीं ये आरिस भाई के भाई हैं, खड़ूस इंसान। नमल ने उसका मुसलसल सपाट चेहरा देखा था। ये क्या पढ़ रही हो इतनी देर से मुँह ही मुँह में? ऑन ने आईब्रो उठाकर उसे देखा था। नहीं कुछ भी तो नहीं। नमल तो बेइख्तियार घबराई। बताओ, वो गुस्से से बोला। नमल की तो सीटी गुम हो गई। कुछ पूछ रहा हूँ तुमसे। ऑन ने गुस्से से उसे देखा। जल तू जलाल तू, वो जल्दी से बोली। मुबादा वो 2 लगा ही ना दे। क्यों, मैं इंसान खाता हूँ क्या? ऑन को उसके अंदाज पे हंसी आई मगर दबा गया। नमल ने बेइख्तियार नफ़ी में सर हिलाया। उसी पल नमल का फ़ोन बजा। ऑन ने एक नज़र उसे देखा और नज़रें स्क्रीन पर टिका दी।
نمل نے ٹچ پیڈ پہ ہاتھ مار کر فون فوراً کاٹ دیا تھا۔ اون نے کنکھیوں سے اس کی اس حرکت کو نوٹ کیا۔ اگلے ہی پل دوبارہ موبائل بجا تھا۔ نمل نے تیزی سے دوبارہ کال کاٹی۔ جب تیسری بار موبائل بجا تو اون نے جھنجھلا کے اسے دیکھا۔ کال پک کیوں نہیں کر رہی ہو تم؟ دوست کال کر رہی ہے۔ نمل نے خوف سے تھوک نگلا جیسے وہ اسے کھا ہی جائے گا۔ جس کا بھی ہے کال پک کرو۔ اون گرایا۔ نمل نے بے اختیار نفی میں سر ہلایا۔ آنکھوں میں خواہ ہی آنسو جمع ہونے لگے تھے۔ کیوں؟ وہ گرجا۔ مجھے آپ سے ڈر لگتا ہے، میں آپ کے سامنے بات نہیں کر سکوں گی، کہتے ہوئے وہ بے اختیار رو دی۔ نمل؟ اون نے گہرا طویل سانس لے کر کار کو بریک لگائی تھی۔ میں انسان ہوں، تم مجھ سے اتنا ڈرتی کیوں ہو؟ ٹرسٹ می، میں تمہیں کھا تو نہیں جاؤں گا۔ سر پہ ہاتھ رکھ کر اس کا چہرہ اپنی طرف موڑا تھا۔ روئی روئی سیاہ بڑی نرگسی آنکھیں جن میں چاندنی سی چمک رہی تھی۔ چہرہ تو ملائی کا بنا لگتا تھا، سفید ملائم اور چمکدار۔ اون کو اپنا دل ڈوبتا ہوا محسوس ہوا۔ آپ پلیز جلدی کار چلائیں، میں لیٹ ہو رہی ہوں، بے دردی سے گال رگڑتے ہوئے وہ جلدی سے بولی تھی۔ اون نے ہونٹ بھینچتے ہوئے کار فل سپیڈ پہ چھوڑ دی۔ اگلے ہی چند منٹ بعد کار اس کی یونیورسٹی کے آگے جا رکی۔ سنو، وہ تیزی سے اترنے لگی تھی۔ اون کی آواز پہ دروازہ کھولتے اس کے ہاتھ ساکت ہوئے تھے۔ چہرہ صاف کر لو۔ ٹیشو باکس سے ٹیشو نکال کر اس کی طرف بڑھاتے ہوئے وہ بولا۔ نمل نے بے اختیار ٹیشو اس کے ہاتھ سے تھامے تھے اور تیزی سے کار پر سے اتر گئی۔ اون کتنی ہی دیر گردن موڑے اسے جاتا دیکھتا رہا اور پھر گہرا سانس فضا میں چھوڑتے کار کا رخ آفس کی جانب موڑ لیا۔ آئرس کی ملاحہ کے ساتھ ڈیٹ فکس پا گئی۔ گھر بھر میں جیسے خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ لڑکیوں کا تو بس نہ چلتا تھا کہ بھنگڑا ڈالنا شروع کرتے۔ آئے دن شاپنگ پہ نکلتی۔ بڑی ماما، چچی اور پھپھو کے تو بازاروں کے چکر ہی ختم نہ ہوتے اور لڑکیاں مردوں کے گھر سے نکلتے ہی اونچی آواز میں ڈیک لگا کر ڈانس کی تیاری کرنے لگتی۔ اس دن بھی خواتین کے بازار جاتے ہی وہ سب لاؤنج میں جمع ہو گئیں۔ فیشن میگزین پھیلائے وہ سب ڈریسز منتخب کر رہی تھیں، مگر کسی کو کچھ پسند آ ہی نہیں رہا تھا۔ اگر ایک کو پسند آتا تو دوسری ریجیکٹ کر دیتی۔ ارے تمہیں پتہ ہے، پاپا چاہتے تھے آرس بھائی کے ساتھ ساتھ اون بھائی کی بھی شادی کر دیں، مگر اون بھیا مانے ہی نہیں۔ صوفے پہ نیم دراز ایمل نے میگزین بند کر کے ان تینوں کو اپنی طرف متوجہ کیا۔ ذرا کی ذرا نمل نے سر اٹھا کر ایمل کو دیکھا اور دوبارہ پھر میگزین پہ جھک گئی۔ کیوں بھائی، اون کو کیا سوجی؟ مشال نے اپنا رخ ایمل کی طرف موڑا۔ جواباً ایمل نے ہاں کہہ کے کندھے اچکا دیے۔ ویسے کتنا مزہ آتا نا اگر دونوں بھائیوں کی شادی اکٹھی ہو جاتی تو، مگر یہ اون بھائی بھی نا۔ نوال خوشی سے چہکتے ہوئے بولی، مگر آخر میں منہ بنا لیا۔ بریکٹ، پتہ نہیں یہ اون بھائی کب سدھریں گے۔ ویسے میں نے کچھ اور بھی سنا ہے، ایمل رازداری سے کہتی ہوئی ان تینوں کے قریب آئی۔ اون بھائی کسی کو پسند کرتے ہیں؟ آنکھ دبا کر مشال اور نوال کو دیکھا۔ اللہ کا نام لو، اون بھائی اور محبت، معجزہ ہی ہوگا اگر ایسا ہوا تو۔ نمل نے مسکراتے ہوئے میگزین پر سے سر اٹھایا تھا۔ اف کون ہے وہ؟ اف کون ہے وہ آپی؟ نوال نے سرگوشی سے کہتے ہوئے ایمل کو دیکھا۔ دھڑکتے دل کے ساتھ مشال بھی ایمل کو دیکھنے لگی۔ بریکٹ، کیا پتا کرا فال میرے ہی نام نکل آئے، جبکہ ایمل کی شرارتی نظریں نمل پہ جمی تھیں۔ واٹ، ایسے کیا دیکھ رہی ہو؟ نمل نے گھبرا کر ایمل کو دیکھا۔ کب سے تھا یہ چکر؟ ہاں سچ پتا نا، ایمل شرارت سے کہتی اس کے قریب ہوئی۔ نمل ناسمجھی سے اسے دیکھنے لگی، جبکہ مشال کے مسکراتے ہونٹ سکڑے تھے۔ سچی آپی؟ نمال کے منہ سے بے ساختہ چیخ نکلی تھی۔ کیا کہہ رہی ہو؟ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی۔ نمل پریشان ہو اٹھی تھی۔ میں نے ایسا سنا ہے کہ اون بھائی نے تمہارا نام لیا ہے۔ ایمل خوشی سے چہکی تھی، جبکہ نمل کا چہرہ سفید پڑ گیا۔ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، کہنا چاہا مگر آواز گلے میں ہی رند گئی۔ جیسا باپ ویسی بیٹی، مشال زہر خون لہجے میں پھنکاری تھی۔ نمل کا تو سانس اوپر کا اوپر ہی رہ گیا۔ مشال آپی؟ نوال اور ایمل نے تعجبی نظروں سے اسے دیکھا تھا، مگر پرواہ کسے تھی؟ کیا مطلب ہے تمہارا؟ نمل نے ڈبڈبائی نظروں سے اسے دیکھا۔ مطلب تو صاف سمجھ میں آ گیا ہوگا، اگر چاہو تو صاف لفظوں میں باپ بیٹی کے بارے میں تشریح کر کے بتا دوں۔ مشال نے میگزین کارپیٹ پہ پھینکا اور غصے سے پھنکاری تھی۔ مشال بکواس بند کرو، ایمل زور سے چلائی تھی۔ شٹ اپ، کیوں بند کروں بکواس میں؟ ہاں، مشال ایمل سے بھی اونچی آواز میں چلائی تھی۔ نمل دفع کرو اسے تو یوں ہی بکواس کرنے کی عادت ہے، چلو ہم اوپر چلتے ہیں۔ ایمل ساکت بیٹھی نمل کا ہاتھ تھامتے ہوئے بولی۔
نہیں ایمی، مجھے آج دیکھ لینے دو، اس کے دل میں میرے اور میرے باپ کے بارے میں کتنا زہر بھرا ہوا ہے۔ بے دردی سے آنسو پوچھتی ہوئی وہ ایمل سے ہاتھ چھڑوا کر مشال کے سامنے جا کھڑی ہوئی۔ نوال نے گھبرا کر آمنے سامنے کھڑی مشال اور نمل کو دیکھا۔ بتاؤ مجھے، کیسا تھا میرا باپ اور کیسی ہے اس کی بیٹی؟ مشال کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے وہ بے خوفی سے پوچھ رہی تھی۔ سننا چاہو کہ سچ؟ مشال کے لہجے میں تنفر تھا۔ تمہارے باپ نے بھی تو یوں ہی تمہاری ماں پہ ڈورے ڈال کے اسے اپنے جال میں پھنسایا تھا اور پھر شادی کر لی، اور بعد میں دھوکے سے پھپھو سے غلط سائن کروا کے پاپا اور بڑے پاپا کی بھی ساری جائیداد اپنے نام کروا لی اور بھاگ گیا، اور پھر یہ سارا پیسہ ایک طوائف پر لٹاتا رہا۔ مشال کے الفاظ تھے یا تیر اندر تک گھٹتے چلے گئے۔ شٹ اپ، نمل چیخی تھی۔ یو شٹ اپ، مشال اس سے بھی بلند آواز میں چیخی تھی۔ تمہارے باپ نے بھی یہی کیا، اب تم بھی یہی کر رہی ہو، اون کو اپنے جال میں پھنسا رہی ہو۔ کل کو تم بھی بکواس بند کرو، میں تمہارا منہ توڑ دوں گی۔ نمل کو لگا اس کا دماغ پھٹ جائے گا۔ ابھی پلیز، نوال باقاعدہ اس کے ساتھ لگ کر رونے لگی تھی۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ اسی ٹائم اون اور آرس نے لاؤنج میں قدم رکھا تھا۔ اون نے کڑی نظروں سے نوال کو روتے دیکھ کر اور غصے سے تنی ہوئی آمنے سامنے کھڑی مشال اور نمل کو دیکھا تھا۔ مشال، نوال اور ایمل نے بوکھلا کے ان کو دیکھا، جبکہ نمل نے زخمی نظروں سے اون کو دیکھا اور دب دب کرتی سیڑھیاں چڑھتی چلی گئی۔ ٹھا کی آواز سے کمرے کا دروازہ بند ہوا تھا۔ اون کے ماتھے پہ بل گہرے ہوئے تھے، جبکہ آرس نے اسے کیا ہوا ہے کہتے ہوئے حاضرین محفل کو دیکھا۔ دماغ خراب ہوا ہوگا، اور کیا ہونا ہے، اون نے کہا اور اپنے کمرے کی جانب بڑھ گیا۔ بریکٹ، حد ہے، مجھے اگنور کر کے چلی گئی، اور مشال کے اندر تک ٹھنڈک اترتی چلی گئی بریکٹ اون کے رویے سے۔ مشی، ایمی میں کچھ پوچھ رہا ہوں، یہاں کیا ہوا؟ کوئی جھگڑا ہوا تھا کیا؟ آرس کو نہ جانے کیا پریشانی تھی۔ کچھ نہیں بھائی، کچھ زیادہ ہی ہواؤں میں اڑ رہی تھی، میں نے آنکھیں کھول دی محترمہ کی، مشال تنفر سے کہتی ہوئی کمرے کی جانب بڑھ گئی۔ آرس نے سوالیہ نظروں سے ایمل کو دیکھا۔ ایمل پہلے تو ہچکچائی اور پھر دھیرے دھیرے سب بتاتی چلی گئی، اور آرس وہیں سر تھام کے بیٹھتا چلا گیا۔ ہاں بھائی، شادی کی تیاریاں ختم ہو گئی تم سب کی، یا ابھی باقی ہے؟ اگلی صبح ناشتے کی میز پہ بڑے پاپا نے خواتین پر گہری نظر ڈالی تھی۔ بھائی ہماری کیا تیاری ہونی ہے، بس دلہن کی بری رہتی ہے، وہ بھی آج کمپلیٹ ہو جائے گی، باقی یہ آپ کی چہیتیاں رہ گئی ہیں، روز کچھ نہ کچھ رہ ہی جاتا ہے ان کا لینے کو۔ بڑی ماما نے گرم گرم پراٹھا چنگیر میں رکھتے ہوئے بڑے پاپا کو جواب دیا۔ ارے بھائی، دن ہی کتنے رہ گئے ہیں شادی کو، دلہا میاں آج ذرا آپ ٹائم نکال لیے اور لڑکیوں کے ساتھ پورا دن برباد کیجیے، مگر آج ساری شاپنگ مکمل ہو جانی چاہیے، کل سے مہمان آنا شروع ہو جائیں گے۔ پھر بڑے پاپا نے مسکرا کر آرس کو مخاطب کیا۔ بڑے پاپا، میری اور مشال آپی کی تیاری مکمل ہے، بس نمل اور ایمل آپی کی تیاری باقی ہے۔ نوالا منہ میں رکھتے ہوئے نوال نے بڑے پاپا کو اپنی طرف سے سب اوکے کا اشارہ دیا تھا۔ تو بیٹا آپ پھر سوچ لو، لاسٹ ٹائم پہ شاید آپ کا سینڈل ہی گم نہ ہو جائے، کسی پرانی بات کا حوالہ تھا۔ نوال مسکرائی۔ اور نمل بیٹا، آپ ناشتے کے بعد اسٹڈی روم میں آ کے مجھ سے جتنے پیسے چاہیے لیجیے گا، مگر شاپنگ آج ہی مکمل ہو جانی چاہیے۔ نوال کو چھیڑتے ہوئے بڑے پاپا نے اپنا رخ سخن نمل کی جانب موڑا تھا، جو شاید اپنی کسی سوچ میں گم تھی۔ چونک کر سر اٹھایا۔ نہیں بڑے پاپا، مجھے کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے، ابھی پچھلے ماہ ہی 2-3 سوٹ لیے تھے، ان میں سے ہی کچھ پہن لوں گی، سب نئے ہی تو ہیں۔ نمل نے خواہ مسکرانے کی کوشش کی تھی، جبکہ میز پہ موجود سبھی چونک کر اسے دیکھنے لگی۔ بریکٹ ابھی 2 دن پہلے ہی تو اس نے شور مچا رکھا تھا کہ چاروں لڑکیوں کے ڈریسز ایک جیسے ہونے چاہیے، اور اب پرانے سوٹ پہنے گی؟ یعنی نمل ابراہیم ہر معمولی سے معمولی ایونٹ پہ نئے ڈریسز بنوانے والی آرس بھائی کی شادی پر پرانے کپڑے پہنے گی؟ کیا ہوا؟ سب کو اپنی طرف دیکھتا پا کر وہ تھوک نگلتے بولی، ایکسکیوز می۔ اگلے ہی پل گھبرا کے کہتی وہ اٹھی اور سیڑھیوں کی جانب بڑھ گئی۔ مجھے لگتا ہے شاید اس کی طبیعت خراب ہے، میں دیکھتی ہوں۔ پھپھو کو نمل کے رویے پر پریشانی ہوئی تھی۔ ہاں جاؤ رضوانہ، مجھے بھی یہی لگ رہا ہے، جاؤ جا کے دیکھو اسے۔ بڑے پاپا کے لہجے میں بھی پریشانی بھری تھی۔ پھپھو سر ہلاتی ہوئی اٹھ کھڑی ہوئی، جبکہ مشال دھڑکتے دل کے ساتھ پلیٹ پہ جھک گئی۔ کانوں میں ہینڈ فری ٹھوسے، ایک ہاتھ جینس کی پاکٹ میں جبکہ دوسرے ہاتھ سے موبائل پہ تیزی سے کوئی میسج ٹائپ کرتا مگن سے انداز میں وہ ٹیرس پہ آیا تھا، مگر اگلے ہی پل ساکت رہ گیا۔ سامنے ہی وہ بیٹھی تھی، اون کی طرف اس کی پشت تھی۔ اون کو جس چیز نے جھٹکنے پہ مجبور کیا تھا وہ سامنے بیٹھے آرس کے چہرے پہ پھیلی سنجیدگی تھی۔ بریکٹ مشکل حالات میں بھی جس کی بتی سی کبھی اندر نہ ہوئی تھی۔
نمل کے جھکے سر پہ ہاتھ رکھے وہ سنجیدگی سے اسے کچھ کہہ رہا تھا اور وہ مسلسل سر نفی میں ہلائے چلی جا رہی تھی۔ بریکٹ بات کرتے عارض نے چونک کر اسے دیکھا تھا۔ یہ کب آیا؟ چلو اٹھو، اب شام کو تیار رہنا، میں تمہیں اور ایمل کو خود لے کے جاؤں گا شاپنگ پہ۔ اس نے بھی تمہاری وجہ سے ابھی تک کچھ نہیں لیا۔ عارض اس کا سر تھپتھپاتے ہوئے بولا۔ بریکٹ آن کو سرے سے اگنور کیا اور وہ سر اسبات میں ہلاتی اٹھی تھی، پیچھے مڑتے ہی ساکت رہ گئی۔ اف، یہ کب سے کھڑے ہیں؟ اور آن اس کی روئی ہوئی سوجی سرخ متورم آنکھیں دیکھ کر حیران ہوا۔ بے دردی سے ہونٹ کاٹتی وہ سر جھکا کر اس کے پاس سے گزری اور سیڑھیاں اترتی چلی گئی۔ خیریت؟ اسے کیا ہوا ہے؟ کرسی گھسیٹ کر بیٹھتے ہوئے حیرانگی سے عارض کو دیکھا۔ تجھ سے مطلب؟ تو بس اپنے کام سے کام رکھ، سمجھا؟ عارض جیسے پھاڑ کھانے کو دوڑا۔ آن نے حیرت سے اسے دیکھا اور اگلے ہی پل بے تحاشا امڑتے غصے کو ضبط کرتے سرخ چہرہ لیے اٹھا اور تیز تیز سیڑھیاں اترتا چلا گیا۔ عارض نے اسے جاتے دیکھا تو قریب پڑے گملے کو اٹھا کر غصے سے دیوار پہ دے مارا۔ بریکٹ حد ہے، کسی کی فیلنگ سمجھ کیوں نہیں آتی اسے؟ کتنی ہی دیر ریلنگ پہ جھکا وہ گہرے گہرے سانس لیتا سوچتا رہا اور اگلے ہی لمحے وہ دوبارہ اس کے سامنے جا کھڑا ہوا۔ وہ گاڑی کی چابی اٹھائے شاید کہیں جا رہا تھا۔ ہٹ آگے سے، سنجیدہ لہجہ۔ سوری، میں شاید کچھ زیادہ ہی بول گیا۔ عارض کا لہجہ ابھی بھی سنجیدہ تھا۔ اوکے بریکٹ، پرواہ کسی تھی؟ کہا نا سوری، غصے میں تھا، کچھ زیادہ ہی بکواس کر گیا، سمجھ نہیں آتی تجھے؟ عارض نے غصے سے اسے پیچھے دھکیلا۔ آن لڑکھڑایا، ضبط سے ہونٹ بھینچے کڑی نظروں سے اسے دیکھا۔ تو یہ تیرا پرابلم ہے، میرا نہیں۔ اب ہٹ آگے سے، مجھے کام سے جانا ہے۔ ہاتھ سے اسے راستے سے ہٹایا اور قدم بڑھائے۔ آن میں بہت ڈسٹرب ہوں یار۔ وہ جیسے بے بس ہوا۔ آن کے قدم ساکت ہوئے، شعلہ بار نظروں سے مڑ کے اسے گھورا اور واپس مڑ کر ہاتھ میں تھامی چابی اور موبائل زوردار آواز کے ساتھ سائڈ ٹیبل پہ رکھا اور بیڈ پہ بیٹھ کر سپاٹ نظروں سے اسے دیکھنے لگا۔ عارض دل ہی دل میں شکر کا کلمہ پڑھتے ہوئے کرسی گھسیٹ کر اس کے سامنے بیٹھ گیا۔ نمل اور مشال کی لڑائی ہو گئی ہے، عارض دھیرے سے بولا تھا۔ آن نے چونک کے اسے دیکھا۔ نئی خبر ہے، آگے بول۔ خود کو بے پرواہ ظاہر کیا۔ بریکٹ حالانکہ دل میں خود بدھ لگی تھی کہ لڑائی کی وجہ کیا تھی، سارا گھر جانتا تھا دونوں ایک دوسرے کے بغیر سانس دینا بھی گوارا نہ کرتی تھی۔ اس دن جب ہم گھر آئے تھے دونوں آمنے سامنے کھڑی تھیں، اسی دن لڑائی ہوئی۔ عارض نے 2 دن پہلے کا منظر اسے یاد کروایا۔ پوائنٹ پہ آؤ، آن نے سنجیدگی سے کہا۔ اتنا عرصہ جو بات ہم نے نمل سے چھپائے رکھی مشال نے 2 سیکنڈ میں اس پہ کھول دی۔ عارض نے تھکی تھکی آواز میں کہا اور اپنا سر کرسی کی بیک سے ٹکا دیا۔ یعنی پھوپھا کے بارے میں؟ آن کے منہ سے سرسراتی آواز نکلی۔ عارض نے سر ہلاتے سختی سے آنکھیں میچی۔ وہ بہت ڈسٹرب ہے آن، پاپا نے اتنا عرصہ خود بھی نمل سے یہ بات چھپائے رکھی اور ہمیں بھی اسے بتانے سے منع کر رکھا تھا۔ ہمیشہ اسے ایک باپ کا پیار دیا تاکہ وہ اپنے باپ کی کمی محسوس نہ کرے، کوئی اسے تانا نہ دے کہ اس کا باپ ایک دھوکے باز تھا۔ اس کا باپ ایک سچا، ایک محنتی، ایماندار انسان تھا جس کی ایک روڈ ایکسیڈنٹ میں ڈیتھ ہو گئی۔ یہی بات ہمیشہ اس کے ذہن میں ڈالی اور وہ ایک آئیڈیل کی طرح اپنے باپ کی تصویر کو پوجتی رہی اور مشی نے صرف ایک پل لگایا اس بت کو توڑنے میں۔ اور میں نے دیکھا وہ کیسے تڑپ تڑپ کے روئی ہے۔ وہ سمجھتی ہے ہم سب اس پہ اور پھپھو پہ ترس کھاتے رہے ہیں اتنا عرصہ، اسی لیے اب وہ اپنے اور پھپھو کے لیے کچھ کرنا چاہتی ہے۔ وہ کہتی ہے اس کا باپ کافی تھا جو ہم سب کو لوٹ گیا، اب مزید ماں بیٹی کا کوئی حق نہیں بنتا ہمیں لوٹنے کا۔ اسی لیے صبح ناشتے پہ اس نے پاپا سے پیسے لینے سے انکار کر دیا۔ عارض تفصیل بتا رہا تھا اور آن کا دماغ سن ہوتا جا رہا تھا۔ پاپا کو بتایا تم نے مشال کا؟ آن پھنکارا۔ عارض نے نفی میں سر ہلایا۔ وہ سخت شرمندہ ہے آن، بس غلطی سے اس کے منہ سے نکل گیا۔ گھر میں کوئی بھی نہیں جانتا سوائے ہم دونوں اور لڑکیوں کے علاوہ، اور میں بھی نہیں چاہتا کسی کو پتہ چلے۔ مشال اور نمل دونوں کو میں نے سمجھایا تھا، انفیکٹ مشال نے معافی بھی مانگ لی ہے، نمل نے معاف بھی کر دیا ہے، بس وہ ابھی تھوڑی چپ ہے۔ خیر ٹھیک ہو جائے گی اور تو بھی اب ٹینشن نہ لے۔ عارض کے لہجے میں تھکاوٹ تھی۔ ایسے کیسے بات ختم ہو گئی عارض؟ تو جانتا ہے نا نمل کتنی حساس ہے، اور مشی اس کی ہمت کیسے ہوئی یہ سب بکواس کرنے کی؟ آن کو غصہ آیا۔ نمل تجھے پسند ہے نا؟ عارض نے الٹا اس پہ سوال داغا۔ کیا بکواس ہے بھائی؟ آن نے اچنبھے سے اسے دیکھا۔ ٹھیک ہے، اگر یہ سب بکواس ہے تو جہاں اس کی شادی پاپا کرنے کا سوچ رہے ہیں ہو لینے دو، خبردار ٹانگ اڑائی تو ٹانگ ہی توڑ دوں گا۔ ان حالات میں اس کی شادی ہو جانا ہی بہتر ہے۔ عارض نے سختی سے انگلی اٹھا کے اسے وارن کیا۔ اور تو کیا سمجھتا ہے میں چپ چاپ یہ شادی ہو لینے دوں گا؟ آن اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے گرایا تھا۔ جب تک اس کا بھائی زندہ ہے یہ کوشش بھی کر کے
देख लेना, आरिस अपनी तरफ इशारा करते हुए तंजिया लहजे में बोला। चलो चलो साले साहब, तुम भी फिर उसकी शादी शुरू करवाओ। ऐन निकाह टाइम पे उठाकर ना ले गया अपनी शहजादी को तो नाम बदल देना मेरा। संजीदगी से बात शुरू करते ऑन ने आखिर में शरारत से आंख दबाई थी और अगले ही पल दोनों का कहकहा मुश्तरका था। साले कमीने! आरिस ने उसकी गर्दन दबोची, अगले ही लम्हे झपट कर गले से लगा लिया। बात इतनी छोटी नहीं थी और नमल के लिए तो बिल्कुल भी नहीं थी। वो लड़की जिसने सारी ज़िंदगी अपने बाप की हर बात, हर काम, हर आदत को एक आइडियल की नज़र से देखा हो और अचानक से उसे जब पता चले वैसा तो था ही नहीं जैसा उसे दिखाया गया या बनाया गया। सब कुछ उससे बरअक्स निकला। उसका बाप एक चरसी, शराबी, एक धोखेबाज इंसान था। इतना अरसा वो एक चरसी, शराबी इंसान को पूजती रही थी। उफ, दर्द उसके अंदर सांप की तरह कुंडली मार के बैठ गया था। दर्द था कि बढ़ता ही चला जा रहा था और सब समझते थे वो बिल्कुल नॉर्मल हो गई है। अच्छा, यहाँ जो ये वर्ड्स बार बार आ रहा है ना, बाप के लिए उसको पूजना, आई डोंट अग्री विद दोज वर्ड्स, ठीक है। वैसे ही मैंने सोचा कि मैं क्लियर कर दूँ, वर्ड्स लिखे हैं तो मैंने बोल दिए हैं, बट आई डोंट अग्री विद दैट वर्ड्स। कोई भी नहीं जानता था कि वो अंदर से टूट फूट का शिकार है। बज़ाहिर तो वो सबके साथ हंस बोल रही है, मगर उसका दिल दाड़े मार मार कर रो रहा है। इतना अरसा कैसे सब ने मुझे बेवकूफ़ बनाए रखा। वो ज़ब्त के आखिरी मराहिल पे थी। हर तरफ गहमा गहमी थी, रोशनियाँ थी, कहकहे थे, मुस्कुराहटें थी, खुशियाँ थीं। ऐसे में लॉन के आखिरी कोने में पड़े मेज़ के गिर्द वो अकेली बैठी सपाट चेहरा लिए सामने बने स्टेज की तरफ देख रही थी, जहाँ आरिस भैया और मल्लाहा के गिर्द तूफ़ानी बदतमीज़ी मचा था। आज आरिस और मल्लाहा का वलीमा था। काश मैं अगर इस तल्ख़ हकीकत से आशना न होती तो आज मैं भी उन सब के साथ स्टेज पे मौजूद होती। बेदर्दी से आंख से गिरते आंसू पूछते हुए वो दिल ही दिल में खुद से मुखातिब हुई। तभी सामने मेज़ पे पड़ी मोबाइल पे मैसेज टोन बजी तो वो चौंक उठी। हाथ बढ़ाकर मोबाइल उठाया और जूं जूं मैसेज पढ़ती गई उसका रंग फक होता गया। अंदर तुम्हारे और ऑन के निकाह की तैयारियां हो रही हैं। अंदर जाओ, कैसे भी करके इस निकाह को रोको, वरना फिर जो होगा इसके ज़िम्मेदार तुम खुद होगी, समझी। उसके चेहरे पे साया सा लहराया। नमल, थैंक गॉड तुम मिल गई। अंदर बड़े पापा तुम्हें कब से बुला रहे हैं। उसी वक्त एमल उसे ढूंढती चली आई। नमल ने घबरा के उसे देखा। अरे क्या हुआ, तुम इतनी घबराई हुई क्यों हो। एमल उसका जर्द पड़ता चेहरा देखकर चौंक उठी। नहीं, मैं ठीक हूँ। चलो। नमल ने घबरा कर मोबाइल मुट्ठी में दबाया और लहंगा संभालती उठ खड़ी हुई। हॉल में बड़े पापा के साथ रिजवाना बेगम भी मौजूद थी। आओ नमल बेटा, मैं तुम्हारा ही इंतज़ार कर रहा था। उसे आते देखकर बड़े पापा उठकर उसके करीब ही चले आए। जी बड़े पापा। नमल ने चेहरे पर ज़बरदस्ती मुस्कुराहट सजा ली। दिल मुसलसल धक धक करता सीने में शोर बरपा किए बैठा था। बेटा, मैंने तुम्हारी और तुम्हारी मामा ने मिलकर तुम्हारे लिए एक फ़ैसला किया है। हमें उम्मीद है तुम्हें कोई मसला नहीं होगा कि हम तुम्हारा और ऑन का इस खुशी के मौके पर निकाह कर दें। नमल ने ज़ब्त से आंखें मीची। देखो इधर, अपनी माँ को देखो। रिजवाना बेगम की तरफ इशारा किया। कह रही थी कि ऑन और नमल से पहले पूछ लें, इन्हें कोई मसला ना हो। ये भी कोई बात हुई भला। मेरे बच्चे हैं, मैं जानता हूँ। वो अपने बड़े पापा की बात कभी टाल ही नहीं सकते, है ना बेटा। ताईद भरी नज़रें से नमल को देखा, जिसका सर झुका मज़ीद झुक गया। मैं जानता हूँ ऑन मेरा बेटा है, वो इनकार कर ही नहीं सकेगा क्योंकि ये उसके बड़े पापा का फ़ैसला है। लेकिन तुम्हारी माँ के कहने पर मैं तुमसे भी पूछ लेता हूँ, बेटा तुम्हें कोई एतराज़ तो नहीं है ना। आस भरी नज़रों से नमल को देखा। जी बड़े पापा, वो लड़खड़ाई। पापा मर्दाने में काजी साहब आ चुके हैं। उसी लम्हे आरिस ने अंदर झांका था। बड़े पापा ने गहरा सांस भर कर उसे देखा। नमल बेटा, तुम्हारा जो भी फैसला हो अपनी माँ को बता देना, मुझे यकीन है तुम इनकार नहीं करोगी। नमल के सर पे हाथ फेरते हुए वो आरिस के पीछे ही बाहर निकल गए। वो तेज़ी से रिजवाना बेगम के करीब आई थी। मामा प्लीज़ कुछ करें, मुझे ये निकाह नहीं करना, प्लीज़ मामा प्लीज़, वो मुल्तजी लहजे में बोली। रिजवाना बेगम साकित रह गई और तेज़ी से अपने हाथ उसके हाथ से निकाले। नमल, पागल हो गई हो, मैं क्यों इनकार करूँगी। भाई साहब ने इतनी आस से तुम्हें मांगा है कि मैं इनकार नहीं कर सकी, और इनकार की कोई वजह भी तो हो। ऑन कितना अच्छा बच्चा है, इतना डिसेंट है, इज्जत करना जानता है सभी की, खुश अखलाक है और सबसे बढ़ के तुम्हें खुश रखेगा। और क्या चाहिए तुम्हें। रिजवाना बेगम ने उसका चेहरा हाथों में लेकर धीरे से उसे समझाया था। मामा आप समझती क्यों नहीं है, मुझे अभी शादी करनी ही नहीं है,
اور آن سے تو بالکل بھی نہیں. پلیز ماما آپ بڑے پاپا کو جا کے انکار کر آئیں پلیز. اس کے لہجے میں اضطراب تھا. ہر لڑکی شادی سے پہلے یوں ہی کہتی ہے, دیکھنا شادی کے بعد تم خود ہی سیٹ ہو جاؤ گی. چلو شاباش, دوپٹہ اوڑھ کے بیٹھ جاؤ, ابھی قاضی صاحب آتے ہی ہوں گے. رضوانہ بیگم نے ایک ڈبہ کھول کر اس کے اندر سے ریڈ کلر کا کامدار دوپٹہ نکالا اور اس کے سر پہ ڈالتے ہوئے پیار سے اس کے گال کو سہلایا, مگر وہ تڑپ ہی تو اٹھی. مجھے نہیں کرنی ہے شادی ماما, آپ سمجھ کیوں نہیں رہی؟ وہ رو دی. رضوانہ بیگم ٹھٹک کے اسے دیکھنے لگی. تمہیں کوئی اور پسند ہے نمل؟ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالی وہ منجمد رہ گئی. ماما آپ ایسا سوچ بھی کیسے سکتی ہیں؟ سرگوشی نما آواز نکلی. تو بھی ٹھیک ہے, تم آن سے شادی کر رہی ہو, یہ میری خواہش ہے نمل. سنجیدگی سے انگلی اٹھا کر وارن کیا گیا. آپ مجھ سے زبردستی نہیں کر سکتی ماما, میں انکار کر دوں گی. وہ چیخی. ٹھیک ہے, انکار کرنے سے پہلے ان مہمانوں سے لازمی مل لینا جن کو تمہارے بڑے پاپا نے اسپیشلی تمہاری نکاح کے لیے انوائٹ کیا ہے. سب کے سامنے ذلیل کرنا اپنے بڑے پاپا کو. رضوانہ بیگم افسوس سے کہتی ہوئی باہر نکل گئی اور وہ سر تھام کے بیٹھ گئی. میں کیا کروں؟ وہ سخت ٹینشن میں تھی. تبھی ایک خیال اس کے دماغ میں آیا. فوراً موبائل اٹھایا اور میسج لکھنے لگی. اگلے 5 منٹ بعد ہی وہ اس کے روبرو تھا. خیریت؟ وہی سنجیدہ انداز. نمل کی ہتھیلیاں بھیگنے لگی. وہ آپ جانتے ہیں بڑے پاپا ہمارے نکاح کر رہے ہیں. میں چاہتی ہوں کہ آپ انکار کر دیں. ڈرتے ڈرتے بات پوری کی. وجہ؟ وہی اکھڑا رویہ. کیونکہ میں ایسا نہیں چاہتی. تھوک نگلتے بات پوری کی. میرے کندھے پر بندوق رکھ کے چلانا چاہتی ہو؟ آن نے اسے گھورا. یہی سمجھ لے, مگر یہ سچ ہے, مجھے آپ سے یہ نکاح نہیں کرنا. آن کی آنکھوں میں جھانک کر وہ بہت صبر و تحمل اور بہادری سے بولی. بریکٹ. آن کے اندر چھن سے کچھ ٹوٹا. اوکے, پھر تم ہی نیچے جاؤ اور پاپا کو انکار کر دو, کیونکہ میں تو انکار نہیں کرنے والا. سنجیدگی سے کہتے ہوئے وہ واپسی کے لیے مڑا. میں آپ کی زندگی جہنم بنا دوں گی. آخری وار پھینکا. آن کے چہرے پہ مسکراہٹ رنگنے لگی. بیسٹ آف لک مائی ڈیئر کزن. مڑ کر مسکراہٹ اچھالی اور تیزی سے باہر نکل گیا. پیچھے وہ کرتی رہ گئی اور پھر تمام تر کوششوں کے باوجود بھی وہ ناکام رہ گئی اور پھر اسی شام آن عباس کے نام کر دی گئی. مانگے تو اگر جاں بھی ہنس کر تجھے دے دیں, تیری تو کوئی بات بھی ٹالی نہیں جاتی. آنکھوں سے میرے اس لیے لالی نہیں جاتی, یادوں سے کوئی رات بھی خالی نہیں جاتی. بجلی اتنی زور سے کڑکی تھی کہ گہری نیند میں ڈوبے آن کی آنکھ کھل گئی. مندی مندی آنکھیں کھول کر اس نے ٹائم دیکھنا چاہا, مگر کمرے میں گپ اندھیرا تھا. آج وہ آفس سے جلدی اٹھ آیا تھا. اس کے سر میں شدید درد تھا. گھر آتے ہی وہ جوتوں سمیت بیڈ پہ دراز ہو گیا. اس کا ارادہ تھا کہ وہ اٹھ کر چینج کرے گا, فریش ہوگا, شاید سر درد ٹھیک ہو جائے, مگر اسے خبر ہی نہ ہو سکی. نہ جانے وہ کب سو گیا تھا اور اب آنکھ کھلی تو گھڑی شام کے 6 بجا رہی تھی. باہر بادل پھر گرجے تھے. وہ چونک اٹھا اور کھڑکی کا پردہ ہٹا کر باہر دیکھنے لگا. باہر آسمان پہ سیاہ گھور اندھیرا چھایا ہوا تھا. شام کا ٹائم تھا, مگر یوں لگتا تھا جیسے رات کی تاریکی چھا چکی ہے. پردہ برابر کرتے کرتے وہ ٹھٹک کر رکا تھا. وہ دونوں شاید کسی بات پہ بحث کر رہی تھی. نمل مسلسل سر جھکائے بے دردی سے ہونٹ کاٹ رہی تھی اور اس کے سامنے کھڑی مشال غصے سے بولی چلے جا رہی تھی. نمل تھوڑی دیر بعد سر اٹھا کر کچھ کہنے کی کوشش کرتی, مگر مشال انگلی اٹھا کر اسے چپ کروا دیتی. تبھی اس نے دیکھا مشال غصے سے اندر کی جانب بڑھی تھی. جب نمل نے تیزی سے اس کا بازو تھام کر اسے کچھ کہنا چاہا, مگر مشال بے دردی سے اس کا ہاتھ جھٹک کر اندر کی جانب بڑھ گئی اور نمل وہ وہیں لان میں گھاس پر بیٹھتی چلی گئی. بریکٹ. آخر چکر کیا ہے؟ یہ دونوں پھر سے لڑ رہی ہیں, کیوں؟ تبھی نمل نے سر اٹھا کر اس کی کھڑکی کی طرف دیکھا تھا. آن تیزی سے پیچھے ہٹ گیا. بریکٹ. کیا کروں اب, کیسے پتہ کرواؤں؟ آرس بھی گھر پہ موجود نہیں. وہ بیڈ پر آ کے بیٹھا. کتنی ہی دیر بیٹھا, سوچتا رہا. پھر گہرا سانس بھرتا واش روم کی جانب بڑھ گیا اور پھر جب وہ چینج کر کے باہر نکلا مینا برس رہا تھا. ہواؤں کا شور اور گرجتے بارش. دسمبر کی پہلی بارش تھی اور اسے بارش ہمیشہ سے ہی ناپسند رہی تھی. ٹپ ٹپ بوندیں گرنے لگی. کھڑکی پہ دستک دیتی بارش کی آواز ٹکرائی تو بے اختیار وہ کھڑکی کے قریب چلا آیا. پردہ برابر کرتے وہ چونک اٹھا. وہ وہیں بیٹھی تھی, ساکت و جامد, ساکن بے حس, مردہ, جیسے جسم سے جان نکل چکی ہو. سرد ہوا کا جھونکا اس کے چہرے سے ٹکرایا تو وہ اندر تک کپ کپا اٹھا. اف خدایا, یہ لڑکی اتنی طوفانی بارش میں کیسے بیٹھی ہے؟ وہ بڑبڑایا اور تیزی سے کمرے سے باہر نکل آیا.
लॉन तक आते आते वो अच्छा खासा भीग चुका था। नमल, यहाँ क्या कर रही हो तुम? उसके करीब जाकर गरजा, मगर मुजस्मा बेहिस्सो हरकत रहा। वो उसके करीब जा बैठा। नमल धीरे से उसका बाजू थामा। मुजस्मे ने आहिस्तगी से आंखें खोली। ये क्या पागलपन है नमल? वो गुस्सा करना चाहता था, उस पर चिल्लाना चाहता था, मगर वो शायद हवास में ना थी। आंखें शदीद गिरियाजारी से सूजी हुई थी। नमल उठो यहाँ से, ठंड लग जाएगी, उठो शाबाश। नरमी से उसे थामा, मगर वो यकटुक उसे देखती रही। कहा था ना मैंने ऑन, इनकार कर दे। फिर क्यों नहीं किया? वो वहशत ज़दा सी थी, आंखों में रंज था। न जाने कौन सा दुख था उसे जो अंदर ही अंदर चाट रहा था। ऑन को वो अपने हवास में ना लगी। नमल उठो यहाँ से, अब के वो संजीदगी से बोला, और वो चुपचाप उठ खड़ी हुई। थोड़ा चली, फिर लड़खड़ाई। ऑन ने बेसाख्ता उसे थामा, मगर वो उसका हाथ झटक गई। मुझे सहारों की ज़रूरत नहीं है, कहती हुई वो अंदर बढ़ गई और वो वहीं खड़ा भीगता रह गया। आरिस और मलाहा हनीमून से वापस आ चुके थे और आते ही खानदान भर की दावतें शुरू हो गईं। रोज़ वो लोग कहीं ना कहीं ज़रूर इनवाइट होते थे। आज भी वो सब मलाहा की अम्मी के यहाँ इनवाइट थे। रज़िया आंटी ने सबको बुलाया था। ससुराल का मामला था। बड़े पापा ने सबको तैयार होने को बोला। नमल तो बारिश में भीगने की वजह से पूरे हफ्ते से बेड रेस्ट पे थी। आज थोड़ी तबीयत ठीक थी। बड़े पापा ने उसे भी चलने को कहा था, मगर वो तबीयत का बहाना करती घर रुक गई। उसकी वजह से रिजवाना बेगम भी ना जा सकी। सब लोगों को रात को वापस आना था। वो कसलमंदी से बिस्तर में घुसी रही। जब फिर भी सुकून न आया तो उठकर नीचे चली आई। सामने ही लाउंज में मामा बैठी किसी मैगजीन की वर्क गर्दानी में मसरूफ़ थी। उसे आते देखकर मुस्कुराई और इशारे से पास बुलाया। वो चलती हुई पास आई और उनकी गोद में सर रखकर नींद दराज हो गई। अब कैसी तबीयत है मेरी बेटी की? मोहब्बत से माथा चूमा। ठीक हूँ मामा, नमल ने धीरे से जवाब दिया। इतना फोर्स कर रहे थे तुम्हारे पापा, चली जाती तुम भी, तबीयत भी फ्रेश हो जाती मेरी जान की। धीरे धीरे उसके बाल सहलाते रिजवाना बेगम बोली, मामा आपसे एक बात पूछूं? नमल ने आंखें खोल कर मामा को देखा। क्यों नहीं मेरी जान, पूछो, ज़रूर पूछो। मामा ने मोहब्बत से उसका माथा चूमा। मेरे पापा एक धोखेबाज इंसान थे जिन्होंने धोखे से आपकी और बड़े पापा लोगों की जायदाद पे कब्जा कर लिया था। ये सच है मामा? आंखों में वहशत लिए वो उनसे मुखातिब थी। बताएं ना मामा। उसने साकित नज़रों से खुद को देखती रिजवाना बेगम को हिलाया। नहीं, ये झूठ है। तुम्हारे पापा तो बहुत अच्छे इंसान थे। पता है जब तुम पैदा हुई थी तब वो इतने खुश हुए थे कि मामा प्लीज़ मुझसे अब झूठ मत बोलें, मैं जान चुकी हूँ सब कुछ। रिजवाना बेगम के चेहरे पे वो मसनूई मुस्कुराहट सजाते हुए बोली जब नमल ने उन्हें टोक दिया। देखिए मामा, मेरी बात सुने। ब्रैकेट नमल ने जोश से उनके हाथ थामे। आप खुद सोचें, इतने अरसे से बड़े पापा, चाचू वगैरह सब ने हम पे जान छिड़की। कभी ये एहसास नहीं होने दिया मुझे कि मैं एक धोखेबाज बाप की बेटी हूँ। दिल तकलीफ से दुखा। कभी आपको किसी ने एहसान नहीं जताया, एहसास नहीं होने दिया कि आपके शौहर उनके साथ गलत कर चुके हैं। मुझे पढ़ाया लिखाया, इतना बड़ा किया, और अब एक और एहसान, अपने बेटे के साथ निकाह कर दिया। मामा आपको ज़रा सा भी एहसास नहीं? आप ज़रा सा भी गिल्टी फील नहीं करती कि उनके आप पे, मुझ पे इतने एहसान हैं? और आपके शौहर, उन्होंने क्या किया? हाँ, नमल ने अफसोस से उन्हें देखा। बहुत हो गया नमल, चलो उठो, ऊपर जाओ। रिजवाना बेगम ने संजीदगी से उसे टोका और उठ खड़ी हुई। आप मुझसे तो भाग सकती हैं मामा, मगर सच को झुठला नहीं सकती। ब्रैकेट उसी वक्त बड़े पापा और बाकी सब लाउंज में दाखिल हुए थे, मगर माँ बेटी को आमने सामने देखकर ठिठक गए। आखिर कब तक आप इस घर में अपनी बेटी को लिए बैठी रहेंगी? हालांकि आपके शौहर ने आपको इस काबिल छोड़ा ही ना था कि आप मुझे लेकर दोबारा इस दहलीज पे आती, मगर आप। नमल बकवास बंद करो। रिजवाना बेगम ने चिल्लाकर नमल का मुंह बंद करना चाहा, मगर लगता था वो आज सब कुछ उगल देगी। मामा आप यूँ चिल्लाकर मेरा मुंह बंद नहीं करवा सकती। ब्रैकेट ऑन और आरिस ने जब्त से सुर्ख पड़ती रिजवाना बेगम को देखा और आगे बढ़कर नमल को चुप करवाना चाहा, जब बड़े पापा ने इशारे से उन्हें रोक दिया। करीब खड़ी मिशाल का दिल धक धक कर रहा था। मामा मेरी बात माने, हम यहाँ से चले जाते हैं, हम दोनों कहीं और जाके रह लेंगे। मैं कहीं नौकरी कर लूँगी, मगर अब हमें बड़े पापा पे बोझ नहीं बनना चाहिए। मामा अगर मुझे पहले ही पता होता कि मेरा बाप एक चटाक। बात अधूरी रह गई। थप्पड़ इतना ज़ोरदार था कि कई लम्हे तो नमल समझ ना सकी कि हुआ क्या है। फुफ्फो, ऑन और आरिस तेज़ी से रिजवाना बेगम की जानिब बढ़े थे। अच्छा था कि उस दिन अपने बाप के साथ तुम भी मर जाती। एहसान फरामोश। रिजवाना बेगम ने अफसोस से रोते हुए उसे देखा था। जीने की वजह तो अब भी नहीं बची मामा।
रुंधी आवाज में कहती हुई वो मुड़ी और पीछे सबको खड़े देखकर ठिठकी, रुकी, मगर अगले ही पल भागती हुई ऊपर अपने कमरे में जा घुसी। नमल, बड़ी मामा ने उसके पीछे जाना चाहा, मगर बड़े पापा ने रोक दिया। अभी वो गुस्से में है, कहते रिजवाना बेगम के करीब जा ठहरे। मैं नहीं जानती भाई साहब, इस सारी बकवास के पीछे किसका हाथ है, इसे ये सब किसने बताया, मैं नहीं जानती। रिजवाना बेगम फूट फूट के रोती। ऑन और आरिस ने कड़ी नज़रों से मिशाल को देखा, जिसका झुका सर मजीद झुक गया। बच्ची है वो रिजवाना, चंद दिन में भूल भाल जाएगी, तुम परेशान मत हो, मैं खुद समझाऊंगा उसे, गुस्सा ठंडा होने दो ज़रा उसका। बड़े पापा ने रिजवाना के सर पे हाथ रखकर उन्हें समझाया। उसी वक्त ऊपर से तोड़ फोड़ की आवाज़ें आने लगी। मामा घबरा के उठ खड़ी हुई। भाई साहब, वो खुद को कोई नुकसान न पहुंचा लें। बैठ जाओ रिजवाना, ये आजकल की जनरेशन का गुस्सा निकालने का एक तरीका है। बड़े पापा ने उन्हें बैठने का इशारा किया और वो हाथ मसलती हुई बैठ गई, मगर नज़रें ऊपर ही थीं, जहाँ से मुसलसल कांच टूटने की आवाज़ें आ रही थीं। ऑन बेटा, तुम ऊपर जाके देखो, वो खुद को कोई नुकसान ही ना पहुंचा ले। बड़ी मामा से जब सब्र ना हुआ तो बेइख्तियार ऑन को पुकार बैठी, और वो तो जैसे इसी पुकार का मुंतज़िर था। अगले ही लम्हे वो उसके कमरे के दरवाजे के बाहर खड़ा था। दरवाज़ा अंदर से लॉक था। नमल, दरवाज़ा खोलो। दरवाज़ा खटखटाया। नमल, जवाब नदारत। ये क्या पागलपन है नमल, वह सख्ती से बोला। जवाब में कोई चीज़ ज़ोरदार आवाज़ में दरवाजे से आ टकराई और उसके कांच दूर तक बिखरते चले गए। चले जाओ तुम यहाँ से, सुना तुमने, दफ़ा हो जाओ, वो ज़ोर से चिल्लाई थी। साथ ही कांच टूटने की आवाज़ आई, साथ ही नमल की चीख बेसाख्ता थी। ब्रैकेट ऑन ने जब्त से होंठ काटे। नमल, मैं कह रहा हूँ दरवाज़ा खोलो, वरना मैं दरवाज़ा तोड़ दूंगा। ऑन झुंझलाया। वो चीखी क्यों थी? अंदर वो ठीक तो है ना नमल? मगर दूसरी तरफ खामोशी छाई रही। ऑन का दिल न जाने क्यों धड़का। नमल, अब की बार आवाज़ में कुछ ऐसा था कि बाकी घरवाले भी इर्द गिर्द जमा हो गए। मामा, इसने अंदर से लॉक लगा रखा है, मुझे लगता है वो ठीक नहीं है। चाबियाँ लाएं जल्दी से। नमल, दरवाज़ा खोलो। पीछे मुड़कर वो मामा से मुखातिब हुआ था और साथ ही दरवाज़ा खटखटाया। जवाब में खामोशी छाई रही। लड़कियां तो रोना शुरू हो गई थीं। मामा की हालत भी गैर हो गई। पप्पो प्लीज़ संभालें खुद को। आरिस तो दरवाज़ा खुलवाने की कोशिश तुम करो, मैं साथ वाली बालकनी से उसके रूम में जाने की कोशिश करता हूँ। ऑन ने मुड़कर पहले रिजवाना बेगम को दिलासा दिया और फिर आरिस को मुखातिब किया और फिर भागता हुआ मिशाल के रूम में आया। मिशाल के रूम की बालकनी और नमल के रूम की बालकनी साथ साथ जुड़ी थी। अगले ही लम्हे वो बालकनी से कूदकर उसके कमरे में ही था। नमल, अगले ही पल वो साकित हुआ था। कमरे में जा बचा कांच बिखरा पड़ा था। टूटे हुए गुलदान, अलमारियां, ड्रेसिंग टेबल का शीशा सब टूटा बिखरा पड़ा था, और उन सब के दरमियान कांच के मेज़ के गिर्द बेहोश पड़ी नमल, जिसका हाथ कांच की मेज़ में फंसा कलाई तक कट चुका था। खून दूर तक बहता चला जा रहा था। नमल, वो तेजी से उसके करीब आया। दरवाजे पे मुसलसल दस्तक हो रही थी। नमल, आंखें खोलो, इधर देखो नमल, वो उसका चेहरा थपथपाते हुए बोला, मगर वो होश में होती तो सुनती ना। ऑन ने आगे बढ़कर दरवाज़ा खोला और वापस मुड़कर टूटे हुए कांच में से नमल का हाथ निकालने लगा। ओ शिट, ये तो बहुत ज़ख्मी है। आरिस परेशान हो उठा। ख़वातीन तो बाकायदा ऊंची आवाज़ में रोने लगी। ऑन ने नरमी से उसका हाथ निकालकर सोफे पर पड़े नमल के दुपट्टे को उसकी कलाई से बांधा। आरिस, जल्दी से गाड़ी निकाल, कहता हुआ झुककर नमल को उठाने लगा। आरिस जल्दी से बाहर भागा। ऑन नमल को उठाए बाहर आया। मामा प्लीज़, आप पप्पो को संभालें। भाभी, आप मेरे साथ आएं प्लीज़। ऑन तेज़ी से कहता बाहर आया। मैं भी तुम्हारे साथ आऊँगी ऑन। मिशाल तेज़ी से उसके करीब आई थी। ऑन ने रुक कर शोला बार निगाहों से मिशाल को देखा। मैं आज से तुम्हें वार्न कर रहा हूँ, आइंदा तुम मुझे नमल के आसपास भी नजर ना आओ, समझी? सख्ती से कहा और गाड़ी में जा बैठा। मलाहा भाभी फ्रंट सीट पे थी। आरिस ने गाड़ी आगे बढ़ा दी। आरिस, थोड़ा तेज चला, बहुत ब्लीडिंग हो रही है। ऑन की नज़रें नमल के जर्द पड़ते चेहरे पे थी। 2 मरतबा चलान होते होते रह गया। यार, फुल स्पीड में है कार। आरिस ने परेशानी से मुड़कर नमल को देखा। ऑन, ये दुपट्टा भी सारा खून से भर चुका है। मलाहा भाभी घबराई आवाज़ में बोली। आरिस, उसकी तो दिल की धड़कन तो काफ़ी कम हो गई है। भाभी देखें। ऑन बौखला उठा। मलाहा ने बेसाख्ता हाथ नमल के सीने पे रखा। ब्रैकेट दिल डूब डूब उभरा। नमल, ऑन ने बेसाख्ता उसे पुकारा। मुझे लगता है ये होश में आ रही है। मलाहा ने नमल की पलकों की जुम्बिश देखकर तेजी से कहा। गुड।
ऑन ابھی سے باتوں میں لگا کے رکھو، اسے حواس کھونے مت دینا، عارض جوش سے بولا۔ تبھی نمل کے منہ سے کراہ نکلی تھی۔ نمل آنکھیں کھولو یار، آن کی آواز میں تڑپ تھی۔ آن، نمل کی آنکھ کے کنارے سے ایک آنسو ٹوٹ کے گرا۔ میں ابھی مرنا نہیں چاہتی۔ آن کے دل پر ضرب سی لگی مگر اگلے ہی پل وہ چھٹک گیا۔ نمل کے ہونٹ کے کنارے سے خون نکل رہا تھا۔ نمل کے ہاتھ لگا کر خون صاف کیا۔ عارض، اس نے کچھ کھایا ہے۔ عارض، لگتا ہے اس نے۔ آن کا دماغ بھگ سے اڑ گیا۔ عارض نے بوکھلا کر تیز سپیڈ کی تھی جبکہ ملاحہ نے خاموشی سے آنسوؤں کو بہنے دیا تھا اور آن پاگلوں کی طرح اسے جھنجھوڑ رہا تھا جو دوبارہ گنودگی میں جا رہی تھی۔ دس از فار یو بیوٹیفل لیڈی۔ عارض خوبصورت گلابوں کا گلدستہ سائڈ ٹیبل پر رکھتے ہوئے چہکا تھا۔ بستر پر نیم دراز نمل نے مسکراتی نظروں سے اسے دیکھا۔ کیسی ہو؟ ملاحہ اس کا گال چومتے ہوئے اس کا ہاتھ تھام کر اس کے قریب بیٹھ گئی۔ ٹھیک ہوں۔ اور کون کون آیا ہے؟ چہرے پر مستقل مسکراہٹ تھی، نظریں بار بار دروازے کے گرد گھوم کر مایوسی سے لوٹ آئیں۔ یار، ہم دونوں آئے ہیں، باقی سارے تو صبح تم سے مل کر گئے ہیں نا؟ ملاحہ نے ناسمجھی سے اسے دیکھا۔ بائی دا وے، تمہیں کسی اسپیشل بندے کا ویٹ ہے کیا؟ عارض نے آنکھ دباتے ہوئے شرارت سے اسے دیکھا تو وہ جھینک گئی۔ نہیں، بس یوں ہی، نہ چاہتے ہوئے بھی مسکرا دی۔ 3 دن، مسلسل 3 دن وہ ہاسپٹل رہی تھی اور ان 3 دنوں میں سب اسے ملنے آئے تھے۔ گھنٹوں اس کے پاس رہتے، باتیں کرتے، ہنستے مسکراتے، کہکہے لگاتے۔ کسی ایک نے بھی اسے سرزنش نہیں کی کہ اس نے کیا کیا تھا، کیوں کیا تھا۔ سب اسے یوں ہی ملے تھے جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ اگر نہیں آیا تھا تو وہ ہی ستم گر تھا۔ 3 دن وہ ہاسپٹل میں رہی، 1 ہفتہ اسے گھر آئے ہو گیا تھا مگر وہ حال تک پوچھنے نہیں آیا تھا۔ ایمل نے اسے بتایا تھا کہ کیسے ڈاکٹروں نے اس کا کیس لینے سے انکار کر دیا تھا اور آن، اس نے تو گویا ہسپتال کی بنیادیں ہلا ڈالی تھیں۔ جتنی دیر وہ ایمرجنسی روم میں رہی، باہر وہ تڑپتا رہا اور جیسے ہی ڈاکٹر نے اسے خطرے سے باہر بتایا، اس کے بعد وہ چلا گیا۔ اس کے بعد وہ ایک بار بھی اسے دیکھنے نہ آیا تھا۔ نمل کی نظریں ہمہ وقت بند دروازے پہ ٹکی رہتی، وہ دیکھنا چاہتی تھی۔ بریکٹ بقول ایمل کے وہ دن رات اس کے لیے تڑپا تھا۔ نہ جانے کیوں اسے یقین نہ آیا تھا۔ وہ سنجیدہ، کھڑوس، بددماغ انسان، غصہ جس کی ناک پہ دھرا رہتا، وہ اس کے لیے تڑپا تھا۔ وہ اس کی تڑپ دیکھنا چاہتی تھی مگر وہ تو جھوٹے منہ اسے پوچھنے تک نہ آیا تھا۔ بریکٹ لگتا ہے ایمل نے مجھے بہلانے کے لیے یہ سب کہا ہوگا۔ نمل آنکھیں کھولو یار۔ چھند سے کچھ یاد آیا تھا، بے بسی، تڑپ، کھو دینے کا ڈر۔ سوری آن، میں چاہ کر بھی اس نکاح کو مزید نہیں چلا پاؤں گی۔ ضبط سے آنکھیں بند کرتے ہوئے وہ دل ہی دل میں آن سے مخاطب تھی۔ رات کے 2:30 بج رہے تھے پر نیند اس کی آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ کروٹ بدلتے بدلتے وہ تھک چکی تھی۔ آنکھیں بند کرتی تو چھم سے کوئی سراپا آنکھوں میں اتر آتا۔ وہ جھنجھلا کے اٹھ بیٹھی۔ کیا مصیبت ہے؟ اٹھ کر کمرے میں ٹہلنے لگی، تب بھی سکون نہ آیا تو دروازہ کھول کے باہر نکل آئی۔ باہر چاروں طرف اندھیرا تھا۔ سب اپنے اپنے روم میں خواب خرگوش کے مزے لوٹ رہے تھے اور وہ بے قرار روح کی طرح پورے گھر میں چکراتی پھر رہی تھی۔ کچن میں آ کے ٹھنڈا یخ پانی پیا تو بدن میں کپ کپی سی دوڑی۔ ٹھنڈک کا احساس ہوا، تب اسے احساس ہوا کہ وہ بغیر شال اور جوتوں کے ننگے پاؤں ہی باہر نکل آئی تھی۔ پانی کا جگ تھامے وہ واپسی کے لیے مڑی تھی مگر اگلے ہی قدم میں سیڑھیوں کے پاس اسے رکنا پڑا۔ ڈھیلی ڈھالی شرٹ ٹراؤزر میں، آنکھوں میں نیند کا خمار لیے، موبائل کان سے لگا ہوا، وہ کسی سے مسکراتے ہوئے بات کرتا ہوا سیڑھیاں اتر رہا تھا۔ یار، نیند خراب کر کے کہتی ہو، نیند خراب تو نہیں کی؟ اچھی لاجک ہے۔ چہرے پہ دلنشیں مسکراہٹ تھی۔ مجھے تو کبھی مسکرا کے دیکھا تک نہیں۔ وہ کڑھی۔ اچھا 1 منٹ ہولڈ کرنا ذرا، کہتا ہوا مسکراتا ہوا نمل کے قریب آیا۔ میں بھی پانی پینے جا رہا تھا، تھینک یو۔ نمل کے ہاتھ سے خالی گلاس لیا اور مسکرا کر بولا۔ نمل چپ چاپ جگ سے پانی انڈیلنے لگی۔ آن نے وہی سیڑھیوں پہ بیٹھ کر پانی پیا اور گلاس اسے تھما کر شکریہ کہتا ہوا اٹھا، مڑا، پھر رک گیا۔ سنو، تمہاری کلائی اب کیسی ہے؟ نمل کا دل دھڑکا۔ تو اسے میں یاد ہوں؟ اب کافی بہتر لگ رہی ہو۔ خود ہی ہاتھ پکڑ کر الٹا سیدھا کر کے دیکھا، کہتا ہوا سیڑھیاں چڑھتا چلا گیا اور وہ جو خوش فہمی میں گری کھڑی تھی، دم سادے وہیں کھڑی کی کھڑی رہ گئی۔ ملاحہ بھابھی کے بھتیجے کی سالگرہ تھی اور سب وہاں انوائٹ تھے،
लड़कियां मुंह बसोड़ती रह गईं। उनके एग्ज़ाम्स थे, जबकि बड़े पापा ने साफ इनकार कर दिया था। बेटा, ये तो बच्चों का फंक्शन होता है, भला हम बूढ़ों का क्या काम? मगर पापा, किसी को तो जाना चाहिए ना। मलाहा की फैमिली क्या सोचेगी? सबको अलग अलग इनवाइट किया है उन्होंने। आरिज बॉइल्ड एग मुंह में रखते हुए बोला था। वो सब इस वक्त नाश्ते की टेबल पे जमा थे। नमल बेटा, कल संडे है, तुम लोग वापसी पे तैयारी कर लेना, आधे दिन की तो बात है। बड़ी मामा ने लड़कियों को मुखातिब किया था। बड़ी मामा, मैं तो तैयार हूँ, आप निशी और एमी को भी बस मेरे साथ तैयार कर दें। नमल मुस्कुराते हुए बोली। मामा, नमल को पढ़ने की क्या ज़रूरत है? एक नज़र डालती है वही काफ़ी होता है इसके लिए। पढ़ना तो हम जैसियों के लिए होता है। कल का एक दिन तो मुझे फिर भी कम लग रहा है। क्या भाभी, आप छोटू की सालगिरह हमारे एग्ज़ाम्स के बाद नहीं रख सकती? मामा को जवाब देकर मुंह बसोड़ते हुए भाभी की तरफ देख कर बोली तो भाभी मुस्कुरा दी। ऑन बेटा, तुम ऑफिस से जल्दी फारिग होकर चले आना, अपने साथ नमल और मिशाल को ले जाना। मल्लाहा और आरिस तो थोड़ी देर तक चले जाएंगे। बड़ी मामा ने अखबार पढ़ते ऑन को मुखातिब किया। सॉरी मामा, आज का सारा दिन मैं बहुत बिजी हूँ, मैं नहीं जा सकूँगा, आप इन दोनों को ड्राइवर के साथ भेज देना। नमल के चेहरे पे साया लहराया, जबकि मिशाल के अंदर तक ठंड उतरती चली गई। बड़ी मामा, मेरी भी तैयारी नहीं है, मैं नहीं जा सकूंगी, आप नमल को आरिस भाई और मिशाल भाभी के साथ ही भेज देना। ओहो, आरिस भाई और मल्लाहा भाभी के साथ ही भेज देना। मिशाल हाथ झाड़ते हुए कहती हुई उठी थी। ऑन नहीं होगा तो मेरा क्या वहाँ काम? ठीक है निमी, तुम तैयार हो जाओ, थोड़ी देर तक निकलते हैं, मैं ज़रा एक दो काम निपटा लूँ। आरिस भैया उसके बालों को छेड़ते हुए उठे थे। ऑन भी सबको खुदा हाफिज कह के बाहर निकल गया और वो बुझे दिल के साथ अपने रूम की तरफ बढ़ गई। हर तरफ गहमा गहमी थी, एक नाकाबिले फहम शोर बरपा था। केक कट चुका था, खाना खुल चुका था, सब चलते फिरते खाते पीते नजर आ रहे थे। नमल ने मुस्कुराते हुए अपने आसपास देखा, बच्चे दौड़ते भागते नजर आ रहे थे, बड़े सब अपनी बातों में मसरूफ थे। उसके साथ भी मल्लाहा भाभी की फैमिली खड़ी थी, सब बातों में मगन थे। आरिस भैया अपने ही चुटकुले छोड़ रहे थे, महफिल ज़ाफ़रान बनी हुई थी। तभी सभी तेज़ तेज़ मल्लाहा भाभी आई थी। उनकी गोद में 1 साला मोइज़ ब्रैकेट भतीजा था। नमल, इसको पकड़ना ज़रा, मैं इसकी माँ को ढूंढ लूँ, कहती हुई मोइज़ को उसे थमाया और ये जा वो जा। नमल ने मुस्कुराते हुए गोल मटोल से मोइज़ को थामा और चटाचट मुँह चूम लिया। अल्लाह अल्लाह, ये मेरी बीवी तो आज सुपरमैन बनी हुई है, कोई लिफ्ट ही नहीं। आरिस भाई ने सर पे हाथ फेरते हुए ब्रैकेट वक्तन फवक्तन मेहमानों को अच्छी तरह खाने की ताकीद करती हुई इधर उधर घूमती मल्लाहा भाभी को देखकर कहा तो नमल खिलखिला के हंस पड़ी। हेलो गाइस, गंभीर लहजा, दिलनशी मुस्कुराहट। नमल का बेइख्तियार दिल धड़का। मेरे वजूद में सांसों की आगही के लिए तुम्हारा मुझ में धड़कना बहुत ज़रूरी है। ओह बडी, आ गया तू, यकीन कर मैं तुझे बहुत मिस कर रहा था यार। आरिस भाई ने उसे खींच कर सीने लगाया था। तूने मुझे याद किया, मैं आ गया। चेहरे पे मुस्कुराहट सजाए ऑन ने उसे खुद से अलग किया था। अब वो फर्दन फर्दन सबसे मिल रहा था। नमल मोइज़ का हाथ थामे उसके साथ खेलते हुए खुद को मसरूफ़ जाहिर करने लगी, मगर अगले ही लम्हे उसका सांस लम्हे भर के लिए ऊपर का ऊपर और नीचे का नीचे रह गया। हेलो बर्थडे बॉय। वह उसके ऊपर झुका था और उसकी गोद में बैठे मोइज़ के गाल चूम कर सीधा हुआ। नजरें नमल से टकराईं। एक लतीफ़ सी मुस्कुराहट उसकी तरफ उछाली और उसके बराबर खड़ा हो गया। नमल को लगा कि उसका दिल पसलियाँ तोड़ कर बाहर निकल आएगा। ओए चुड़ैल, तुम किधर? तभी आरिस ने स्लीवलेस शर्ट पहने अल्हड़ सी मॉडल सी लड़की को मुखातिब किया था। नमल ने सर उठा के उस तरफ देखा। वो गर्मजोशी से आरिस का हाथ थामे खड़ी थी। ऑन के साथ आई हूँ, वो मुस्कुरा कर बोली थी। ब्रैकेट। नमल ने हैरत से उस खूबसूरत मुजस्मे को देखा। तो ये है इनकी पसंद। ऑन भी मुस्कुरा दिया था। तभी मल्लाहा भाभी उनके करीब चली आई। ऑन, तुम कब आए? हैरत है ऑन को देखा। हैरत से ऑन को देखा। बस देख ले, मुझे लगा कुछ लोग मुझे याद कर रहे होंगे तो मैं खींचा चला आया। ऑन ने मायनी खेजी से नमल को देखा तो मल्लाहा भाभी भी मुस्कुरा दी। बहुत अच्छा किया, वैसे भी नमल बहुत उदास हो रही थी। मल्लाहा भाभी ने शरारत से नमल को देखा तो वो गड़बड़ा गई। हु इज़ शी? मॉड्रन ने तीखी नज़रों से नमल को देखा। माई वाइफ।
اون نے دھیرے سے اس کے شانے پہ ہاتھ رکھ کر اسے اپنے ساتھ لگایا تھا۔ وہ سن سی کھڑی اون کو دیکھ رہی تھی۔ نکاح ہونے کے باوجود جس نے ہمیشہ میری کزن کہہ کر مخاطب کروایا تھا، تعارف کروایا تھا، آج ایسا کیا تھا نمل سمجھ نہ سکی۔ اس لڑکی کا چہرہ فک ہو گیا، مگر اگلے ہی لمحے اس نے خود کو سنبھال لیا۔ ہائی نمل، نائس ٹو میٹ یو۔ مجھے رملہ کہتے ہیں، اون کی فرینڈ۔ اب وہ اپنا خوبصورت ہاتھ بڑھائی کہہ رہی تھی۔ نمل نے مسکرا کر اس کا ہاتھ تھام لیا۔ زبردستی کی دوست، اون بڑبڑایا۔ نمل نے چونک کر اسے دیکھا جیسے اسے ہی سنا رہا ہو۔ آؤ اون، کھانا لگ چکا ہے، آؤ رملہ تم بھی۔ ملاحہ بھابھی نے خوش دلی سے رملہ کا ہاتھ تھاما تھا۔ ارے نہیں بھابھی، میں تو گھر سے لیٹ لنچ کر کے نکلی تھی، آپ اون کو لے جائیں، میں تھوڑی دیر کے لیے نمل کی کمپنی میں بیٹھوں گی۔ رملہ نے بھابھی کو جواب دے کر نمل کی طرف ہاتھ بڑھایا، جسے نہ چاہتے ہوئے بھی نمل نے تھام لیا۔ موئز کو مجھے دے دو نمل، تم لوگ بیٹھ کے باتیں کرو۔ آرس نے ہاتھ بڑھا کر موئز کو نمل کے ہاتھ سے لے لیا اور وہ رملہ کے ساتھ خالی ٹیبل کی طرف بڑھ گئی۔ اون نے سنجیدگی سے انہیں جاتے دیکھا تھا اور پھر ہاتھ میں تھامے موبائل پر تیزی سے میسج کرنے لگا۔ دور لان کے آخری گوشے میں بیٹھی نمل کا موبائل گنگنایا تھا۔ اس سے بچ کے رہنا، بہت شاطر لڑکی ہے، پڑھ کر وہ الجھ گئی تھی۔ رات کے 12 بج چکے تھے۔ مہمان آہستہ آہستہ رخصت ہو رہے تھے۔ آرس نے بھی ٹائم دیکھ کر اون کو اٹھنے کا اشارہ کیا تھا۔ ملاحہ نے 2 دن ابھی یہیں رکنا تھا۔ نمل کو بھی بلوا لو اون، ٹائم کافی ہو چکا ہے۔ باتیں کرتے وہ باہر آئے تھے جب ملاحہ کی امی سے بات کرتے آرس نے مسلسل فون میں مصروف اون کو کہا تھا، میسج کیا ہے یار، سامنے تو کہیں وہ دونوں نظر نہیں آ رہی۔ اون نے سر اٹھا کر ایک لمحے کو دیکھا، کہا اور پھر موبائل میں لگ گیا۔ ارے ایک منٹ انیسا بھابھی، نمل کو کہیں دیکھا ہے آپ نے؟ تھوڑی دیر بعد جب وہ سب مل کر باہر آئے، نمل بدستور غائب تھی۔ لان بھی لگ بھگ خالی تھا۔ اب اکا دکا مہمان تھے۔ ملاحہ انہیں گیٹ تک چھوڑنے آئی تھی۔ قریب سے گزرتی انہوں نے انیسا بھابھی کو مخاطب کیا تھا، ارے تھوڑی دیر پہلے میں نے اسے اون کی اس فرنگی دوست کے ساتھ دیکھا تھا، بیک والے لان کی طرف شاید وہی ہوں۔ انیسا بھابھی جواب دے کر سوئے ہوئے موئز کو اٹھائے اندر کی جانب بڑھ گئی۔ میسج بھی کیے ہیں، فون کر رہا ہوں، ایسی بھی کیا باتیں ہو گئی جو فون ریسیو بھی نہیں کر رہی؟ اون سخت جھنجھلایا ہوا لگ رہا تھا۔ چھوڑ نا یار، تو جانتا تو ہے ان لڑکیوں کو، جب مل کے بیٹھ جائیں تو۔ آرس نے شرارت سے کہتے ہوئے ملاحہ کی طرف دیکھ کر بات ادھوری چھوڑ دی۔ ملاحہ نے اسے بس گھورنے پر ہی اکتفا کیا تھا۔ چلتے ہوئے وہ پچھلے لان کی طرف آئے، مگر آگے کا ماحول ہی ایسا تھا کہ انہیں ٹھٹک کے رکنا پڑا۔ لان کے بیچوں بیچ رکھے میز کے گرد کرسیوں پہ وہ دونوں بیٹھی تھی۔ رملہ کے ہاتھ میں کسی مشروب کا گلاس تھا جسے وہ گھونٹ گھونٹ پی رہی تھی، جبکہ اس کے برعکس نمل میز پہ دونوں بازو رکھے اس کے اوپر سر رکھے نہ جانے سو رہی تھی یا… ارے آؤ آؤ اون، میں کب سے تم لوگوں کا ہی ویٹ کر رہی تھی۔ رملہ کی اچانک نظر ان تینوں پہ پڑی۔ یہ نمل ایسی کیوں بیٹھی ہے؟ ملاحہ بڑبڑائی تھی۔ یہاں آ کر اتنے اندھیرے میں کیوں بیٹھی ہو تم لوگ؟ آرس نے کسی گڑبڑ کا احساس کے تحت پوچھا تھا۔ کتنی کالز کی ہیں تمہیں، اٹھا نہیں سکتی تھی کیا تم؟ اور یہ تم کر کیا رہی ہو؟ یہاں سونے آئی تھی کیا تم؟ اون نے درشتی سے کہتے ہوئے نمل کا بازو پکڑ کر اسے جھٹکا دیا۔ کون ہو تم؟ نمل نے میز سے سر اٹھا کر مندی مندی آنکھیں کھول کر اون کو دیکھا۔ بدبو کا ببو کا اون کے نتنوں سے ٹکرایا اور اس کا دماغ بھگ سے اڑ گیا۔ آرس اور ملاحہ نے حیرت سے نمل کو دیکھا، جو سرخ آنکھوں سے اون کو گھورنے کے بعد دوبارہ میز پہ سر رکھ کے سو چکی تھی۔ ہاں ہاں ہاں، اپنے ہی شوہر کو نہیں پہچان رہی؟ تم نے تو کہا تھا تمہاری بیوی ہے یہ اون۔ رملہ کا کان پھاڑ کہا اون کے دماغ میں جا گھسا تھا۔ کیا پلایا ہے تم نے نمل کو؟ اگلے لمحے وہ گرایا تھا۔ اچھا ویسے آپس کی باتیں تھوڑی فلمی ڈرامٹک سا ناول نہیں لگ رہا؟ خیر پڑھ دیتے ہیں سانو کی۔ صرف 2 گھونٹ پلائے تھے تمہاری بیوی کو، مگر لگتا ہے پہلی دفعہ پی ہے نا بیچاری نے، شاید دماغ پہ چڑھ گئی اس کے۔ رملہ نے طنز سے اون کو دیکھا۔ اون تو اون، آرس اور ملاحہ کو بھی جیسے سانپ سونگھ گیا۔ ششتر سے سب رملہ کو دیکھ رہے تھے۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی؟ میں تمہیں جان سے مار دوں گا۔ اگلے ہی پل وہ جنونی انداز میں رملہ پہ جھپٹا اور دونوں ہاتھوں سے رملہ کی گردن تھام لی۔ رملہ کی تو گویا آنکھیں ہی باہر نکل گئیں، ساری تراری دری کی دری رہ گئی۔ کیا کر رہے ہو اون، مر جائے گی یہ۔ آرس تیزی سے آگے بڑھا اور رملہ کو اس سے چھڑایا۔ کہا تھا میں نے تجھے یہ سائیکو لڑکی ہے، اون چلایا تھا۔ اون آہستہ، یار مہمان ہے گھر پہ، ابھی کوئی نہ کوئی ادھر نکل آئے گا، دفع کرو اسے۔ نمل کے بارے میں سوچو، گھر کیسے لے کے جائے گا اسے؟
आरिस ने उसके शाने पे हाथ रखकर उसे जैसे कंट्रोल करने की कोशिश की थी। इसे कहे तो दफ़ा हो जाए मेरी नज़रों से, वरना मैं जान ले लूँगा इसकी। ऑन ने तलकार तार निगाहों से रमला को घूरा था। जा रही हूँ मैं, और याद रखना अभी सिर्फ शराब दी है इसे, अगली बार जहर देते भी नहीं हिचकिचाऊंगी। सीधी तरह तलाक दे देना इसे, वरना। रमला ने उंगली उठाकर जैसे उसे वार्न किया था। शट अप रमला, आरिस गरजा था। तेरी तो। ऑन ने जब्त से उसे जाते देखा। तुझे कहा किसने था इसको साथ लाने को? आरिस ने गुस्से से उसे देखा था। मैं नहीं लाया, खुद ज़बरदस्ती मेरी कार में बैठ गई थी, अब भी सड़क में उतार देता। बेतासुर और सपाट अंदाज उसकी रग रग में भरा था। और हाँ, पापा से कहना सफ़ीर अंकल को कहकर अपनी बेटी को लगाम डालें। बहुत बर्दाश्त कर लिया मैंने, अब नहीं करूँगा। उंगली उठाकर आरिस को वार्न किया और तेज़ तेज़ कदम उठाता नमल के करीब आया, जो मुंदी मुंदी आंखों से उन दोनों को घूर रही थी। उठो। झटके से उसे बाजू से पकड़कर खड़ा किया। आरिस और मलाहा तेज़ी से उनके करीब आए। क्या है, सोने दो। वो लड़खड़ाई। आरिस ने बेसाख्ता उसे थामा। आराम से ऑन, होश में नहीं है ये। वो अब बाहर कैसे लेकर जाएं इसे? गेट पे तो मेहमान थे काफ़ी। ऑन झुंझुलाया। एक मिनट रुको, इस तरफ भी तो दरवाज़ा है ना। आरिस, आप गाड़ी इस दरवाजे के पास लेकर आएं, तब तक मैं और ऑन नमल को लेके आते हैं। मलाहा के दिमाग ने फ़ौरन काम किया। आरिस सर हिलाता हुआ गेट की जानिब चला गया और जिस वक्त वो दोनों नमल को थामे बाहर लाए, आरिस गाड़ी गली के कोने में रोक चुका था। छोटी गली थी, गाड़ी गली में दाखिल ना हो सकती थी। मैं भी चलूँ साथ में? मलाहा ने बैक सीट पे बेसुध पड़ी नमल को देखा और बोली। नहीं नहीं, तुम्हारे घर वाले क्या सोचेंगे, और वैसे भी नमल को इस टाइम घर नहीं ले जा सकते, और इस हालत में तुम्हारे घर भी नहीं छोड़ सकते। मेरा ख्याल है मैं ऑन और नमल को फार्म हाउस में छोड़ देता हूँ और ख़ुद घर जाके कह दूँगा वो दोनों रात तुम्हारी तरफ ठहर गए हैं। तुम्हें कोई फ़ोन आए तो तुम भी यही कहना। आरिस ने उसे समझाया था। मलाहा ने सर अस्बात में हिला दिया। आरिस ने आगे बढ़कर ड्राइविंग सीट संभाली, जबकि ऑन पीछे लड़खड़ाती हुई नमल के साथ बैठ गया। मैं समझा वो अब सुधर चुकी है। कितनी मासूमियत से माफ़ी मांगी थी उसने। आरिस को रह रह कर रमला का रवैया याद आया था। मैंने तुझे पहले ही कहा था, कुत्ते की दुम सारी उम्र नलकी में डालो सीधी नहीं होती। रमला का केस भी कुछ ऐसा ही है। मैंने तो उसे निकाह का इसीलिए बताया था कि वो पीछे हट जाएगी, मगर वो तो कमीनगी पे उतर आई। ऑन ने जब्त से मुट्ठियाँ भींची थीं, तभी उसकी नज़र गाड़ी का शीशा खोलती नमल पे पड़ी थी, जो अब दोनों बाजू बाहर निकाले करीब से गुजरती गाड़ी को देखकर ज़ोर ज़ोर से शोर मचाने लगी। ये क्या तरीका है? ऑन ने झिड़क के उसके बाजू को अंदर खींचा। क्या है जड़ू? नमल ने मुंह बसोड़ते हुए उसे देखा, जबकि आरिस ने बमुश्किल हंसी रोकी। ब्रैकेट, अगर वो इस वक्त होश में होती तो ऑन को इतने करीब देखकर ही थरथरा कर कांप जाती। कजा के चुपचाप बैठी रहो, वरना उठा के बाहर फेंक दूंगा। ऑन को तब चढ़ी। खिड़की खोलो, मेरा दम घुट रहा है। नमल ने दोनों हाथ ज़ोरदार आवाज़ से खिड़की पे मारे और गहरे गहरे सांस भरने लगी। ऑन ने चौंक कर उसे देखा और अगले ही पल खिड़की का शीशा नीचे कर दिया। सर्द हवा का झोंका उसके चेहरे से टकराया तो वो अंदर तक कपकपा उठा और वो कैसे सुकून से सीट की पुश्त से सर टिकाकर पुरसकून हो गई थी। बाहर रात गहरी हो रही थी। आसमान पर गहरे बादल छा रहे थे। सर्द हवाओं का शोर जारी था। जब वो फार्म हाउस पहुँचे, रात का 1:30 बज रहा था। मलाहा भाभी को ही साथ ले आते, अगर इससे रात कुछ हो गया तो सहारा देकर उसे अंदर ले जाते। ऑन अपसेट लग रहा था और मलाहा के घर वालों को क्या बहाना बनाते कि अचानक क्यों ले जा रहे हैं मलाहा को। आरिस ने खुफकी से उसे घूरा। तो फिर तू रुक जाना, मैं अकेला कैसे? ऑन ने परेशानी से उसे देखा। यार, वो अब सुकून से सोती रहेगी। मैं घर जाकर बोल दूंगा तुम दोस्त की तरफ रुक गए हो, तो टेंशन ना लेना यार, मर्द बन। आरिस ने उसके कंधे पे थपकी दी थी। नमल को कमरे में लिटाकर उस पर कंबल उड़ाया और आरिस को गाड़ी तक छोड़कर वो नमल से मुल्हिका रूम की जानिब बढ़ गया। सुनो, किसी को महसूस ना होने देना कि तुम्हारी चाहतों से मेरी सांसें चलती हैं। बिजली इतनी ज़ोर से कड़की थी कि उसे लगा कि छत फाड़ कर उसके बेड पर आ गिरी हो। एकदम से बिजली चली गई थी। अगले ही लम्हे वो चीखती हुई उठ बैठी थी। कमरे में फुल अंधेरा था। बाहर बारिश तेज़ हो चुकी थी, साथ में बिजली की चमक। उसे लगा कमरे में लंबे लंबे साए फिर रहे हैं। गहरी सांसें लेती वो आहिस्ता आहिस्ता बेड से उतरी, आगे बढ़ी, किसी से टकराई। अगले ही पल कमरा उसकी खौफनाक चीखों से गूंज उठा।